न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hara and Rajab, South Asia's first AI podcast. No propaganda, only fact. अस्सलाम वालेकुम। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं मिडल ईस्ट से। एक जानिब तो ईरान के वजीर खारजा ने ट्रंप की बराह रास्त खुले अल्फाज में दी जाने वाली धमकी का जवाब दिया है, और ईरान के वजीर खारजा ने कंफर्म किया है कि हमारी फोर्सेस के हाथ, उनकी उंगलियां टर्गर पर हैं, किसी भी लम्हे जंग छड़ सकती है। और इस सब के अंदर अब एक जानिब अमेरिका ने ये स्टेटमेंट जारी की है ट्रंप ने, तो वहीं दूसरी जानिब अमेरिका के यूरोपीय इत्तेहादी, जिनके आपस में अमेरिका के साथ बहुत से इख्तलाफात हैं, लेकिन ईरान के मामले पर सब यूनाइटेड हैं। जर्मन चांसलर ने भी ईरान को आड़े हाथों ले लिया है और ईरान की हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। ये स्टेटमेंट जारी हुई है। इस वक्त बयानात का तबादला, ईरान के हवाले से ट्रैवल एडवाइजरीज, ये सब कुछ हो रहा है। तो वहीं दूसरी जानिब USS एब्राहम लिंकन, जो अमेरिका का बहरी बेड़ा है और अमेरिका की एक पूरी फ्लीट है, उसकी जानिब ईरान ने दर्जनों ड्रोन्स लॉन्च कर दिए हैं। और किस तरह से इस बहरी बेड़े को घेरे में लेने का ईरान की तरफ से फैसला किया गया है, और क्या जंग जो है वो किसी भी लम्हे शुरू हो सकती है, इन तमाम तर चीजों को एक एक करके डिस्कस करना है। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। USA ने तो धमकी दे दी और कहा कि एक बहरी बेड़ा तेजी से भरपूर ताकत, जोश और वाज़े मकसद के साथ ईरान की तरफ बढ़ रहा है, और वेनेजुएला भेजे गए बहरी बेड़े से भी बड़े बेड़े की क़यादत अजीम तैयारा बरदार जहाज कर रहा है। और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा कि वेनेजुएला की तरह ये बहरी बेड़ा भी जरूरत पड़ने पर में ताकत, तशद्दुद और उस अज़म के साथ अपने मिशन को फौरी मुकम्मल करने का अहल है जो अमेरिका की पहचान है। और उसने कहा कि ईरान जल्द अज जल्द मुज़ाकरात की मेज पर आए। अलबत्ता ईरान ने तमाम तर मुतालिबात को रिजेक्ट किया है। ईरान ने कहा है कि भाई इस तरह से धमकी दे के हमसे मुज़ाकरात कराने हैं, तो हम उन मुज़ाकरात को, डील को नहीं, बल्कि मुज़ाकरात में बैठने को भी सरेंडर करार देते हैं। अब ईरान के जो वजीर खारजा हैं, उनकी स्टेटमेंट इस ज़मन में बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि ईरान का फोन ऑफ जो है वो डिप्लोमेसी को देख रहा होता है। ठीक है। लेकिन अब ईरान के वजारत खारजा की तरफ से, बल्कि खुद वजीर खारजा मैदान में आए हैं, और अब्बास इराक्ची जो हैं, उन्होंने अमेरिकी सदर की धमकी का जवाब देते हुए कहा है कि ईरानी फोर्सेस किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। ईरानी फोर्सेस की उंगलियां ट्रिगर पर हैं। ईरानी वजीर खारजा ने बयान जारी करते हुए कहा कि ईरान ने हमेशा शफाफ जौहरी मुआहिदे का खैर मुकदम किया। ईरान के वजीर खारजा ने कहा कि ऐसा जौहरी मुआहिदा जिसमें जौहरी हथियार ना हो और जो ईरान के हुकूक को यकीनी बनाए, किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए ईरानी फोर्सेस की उंगलियां ट्रिगर पर हैं। उसके अलावा ईरानी सुप्रीम लीडर्स जो हैं, उनके मशीर ने भी बयान जारी करते हुए कहा कि अमेरिका की तरफ से फौजी कार्रवाई हुई तो जो अमेरिका, इसराइल और उनके हिमायतियों को भी निशाना बनाएंगे। शमखानी ने कहा कि अमेरिका की तरफ से महदूद हमले की बात एक फरीब है। अमेरिकी हमले का ईरानी रद्दअमल फौरी, मुकम्मल और मिसाली होगा। वाज़े रहे कि ईरान को धमकी देते हुए ट्रंप ने जो स्टेटमेंट दी है, उसके बाद ईरान भी मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पे जा चुका है। US की मिलिट्री प्रेजेंस इस खित्ते के अंदर बढ़ी है। फिर उसके साथ ही साथ अब इटली और दीगर यूरोपीय ममालिक ने अपने शहरियों को पहले तो मोहतात रहने का कहा, प्रोटेस्ट हो रहे थे ईरान के अंदर और जो मामलात बन रहे थे, लेकिन अब जो स्टेटमेंट आई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसमें वाज़े अंदाज में, वाशिगाफ अल्फाज में कहा गया है कि जितनी जल्दी हो सके ईरान को छोड़ जाओ। फिर उसके साथ ही साथ इसराइल ने फॉरेन एयरलाइंस को पहले इन्फॉर्म कर दिया था कि ये हफ्ता क्रूशियल है और वीकेंड जो है वो इंतहाई क्रूशियल है। US प्रेसिडेंट, आपको पता है, कारोबारी आदमी है, वो यूजुअली स्ट्राइक्स जो हैं, क्योंकि देखें एक दफा स्ट्राइक हुई, अनसर्टेनिटी हुई, उसके बाद मार्केट क्रैश कर जाती है, स्टॉक मार्केट और बाकी चीजें। फिर 1-2 दिन के अंदर चीजें कूल डाउन होती हैं, तो फिर मार्केट स्टेबल होती है। वो मार्केट क्रैश में भी अरबों का नुकसान हो जाता है। ट्रंप जो है वो जुमे को जब मार्केट्स क्लोज होती हैं उसके बाद अटैक कर सकता है। उसके इम्कानात भी इस वक्त बहुत वाज़ेह हैं, क्योंकि ट्रंप का तरीका यही है ताकि मंडे को मंडियां जो हैं वो दोबारा खुलने से पहले पहले मामलात जो हैं वो दुरुस्त हो जाएं। लेकिन इस सब के अंदर मामलात खराब भी हो सकते हैं, क्योंकि ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करेगा। ईरान ने अपनी नेवी जो है उसे एक्टिव कर दिया हुआ है और बाकी चीजें भी कर दी हुई हैं। फिर उसके साथ ही साथ अब आप ये देखें कि बरतानिया, US एयरफोर्स के साथ जो रॉयल एयरफोर्स है बरतानिया की, वो भी एक्टिव है, इस पूरे रीजन के अंदर है। फिर अमेरिका के इत्तेहादी जो है, नीटो के ममालिक, आम तरीन यूरोप में ये 3 मुल्क ही इंपॉर्टेंट हैं, बरतानिया है, जर्मनी और फ्रांस है। अब जर्मन चांसलर जो है वो, उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि ईरानी हुकूमत के दिन गने जा चुके हैं। रोमानिया के वजीर आजम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा निज़ाम जो अपने ही लोगों के खिलाफ खुले तशद्दुद और खौफ के जरिए इक़्तिदार बरकरार रखे, उसके दिन गिने जा चुके हैं।
جرمن چانسلر نے مزید یہ کہا کہ چند ہفتوں کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے، اس حکومت کے پاس ملک پر حکمرانی کی کوئی اخلاقی حیثیت باقی نہیں رہی، And now it is a matter of few weeks کہ یہ نظام حکومت نہیں چلے گا۔ جرمن چانسلر نے یہ بیان ایک ایسے وقت میں دیا ہے جب ٹرمپ جو ہیں وہ براہ راست مداخلت کی اب دھمکی دے چکے ہیں، اور اس سب کے اندر ایران کے سامنے 4 آپشنز رکھے گئے، 4 آپشنز نہیں بلکہ 4 مطالبات رکھے گئے ہیں۔ ایک مطالبہ ہائیلی انرچڈ یورینیم واپس عالمی برادری کے حوالے کر دیں، ایران 400 کلو گرام جو ہے۔ سیکنڈ، ایران اپنی زیرو نیوکلیئر ٹیکنالوجی ایران کہتا ہے پیسفل یوزز کے لیے ہم کریں، اس سے بھی ایران دستبردار ہو جائے، لانگ رینج میزائلوں سے ایران دستبردار ہو جائے کہ لمبی رینج کے ایران میزائل نہ بنائے تاکہ دیگر ممالک تھریٹنڈ فیل نہ کریں، اور چوتھا یہ کہ ایران اس خطے کے اندر پراکسیز جو ہیں ان سے دستبردار ہو جائے۔ ابھی کل ہی ہم نے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ آبنائے ہارمز جو ہے وہاں پر امریکہ اور ایران کے جاسوسی اور سرویلنس والے ڈرونز ایک لمحے کے لیے آمنے سامنے بھی آئے۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ ایران نے خلیج فارس میں امریکی بحری بیڑے کی نگرانی کے لیے درجنوں جاسوس ڈرونز جو ہیں سرویلنس والے، یہ ان انمینڈ کمبیٹ ایریل وہیکل، آپ انہیں نہیں کہہ سکتے، یہ اٹیک کیپیبلٹیز والے ڈرونز نہیں ہیں، لیکن یہ گھیرے میں لینے کے لیے اور جاسوسی کرنے کے لیے اور یہ دکھانے کے لیے کہ ہماری آپ پہ نظر ہے۔ ایران کی طرف سے متعدد درجنوں ڈرونز جو ہیں وہ لانچ کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ایران نے سی بیڈ کے قریب اپنی زیر زمین جو فیسلٹی ہے کروز میزائلز کی، وہ اس وقت ایران کی طرف سے انویل کی گئی ہے، پوری دنیا کے سامنے دکھائی گئی ہے۔ 80,000 شاہد ڈرونز ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ایران کو ابھی رشیا، بیلاروس اور چائنا سے جو ملٹری کارگو پلینز آئے ہیں اس میں کیا ہے، یہ بھی عالمی برادری کے لیے ایک سرپرائز ہوگا۔ کیا ایئر ڈیفنس سسٹم ایران کے ہاتھ لگ چکا ہے؟ یہ ساری کی ساری چیزیں لیٹس سی کس طرف کو جاتی ہیں۔ لیکن ایران کی طرف سے جو ابھی ایک قدم اٹھایا گیا ہے، اور اس ساری سیناریو کے اندر جو اہم ترین چیز ہے جو ہمیں سمجھنے والی ہے، اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایران نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایک ہم پہ لمیٹڈ اٹیک کرتے ہو، ان لمیٹڈ اٹیک کرتے ہو، سرجیکل کرتے ہو، جو بھی کرتے ہو، ہم ایک فل سکیل وار کی طرف جائیں گے۔ اور اس سب کے اندر امپورٹنٹ ترین چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ اس وقت چائنا نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے، کیونکہ چائنا کو سمجھ لگ گئی ہے ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ کے بعد۔ چائنا نے کہا ہے کہ ہم آپ کے خلاف ہوں گے، کوئی ملٹری ایڈونچرزم اگر ایران کے اندر کیا جاتا ہے، مڈل ایسٹ کے اندر کیا جاتا ہے، اور طاقت کا استعمال معاملات کو حل نہیں کرے گا، اور اس ریجن کے اندر انپریڈکٹیبلٹی آئے گی۔ چائنا کے جو ایمبیسڈر ہیں UN سیکورٹی کونسل میں، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ جو انسرٹینٹی ہے اور چائنا کا، ایران کا ایک نیول بلاکیڈ تاکہ ایران تیل نہ سپلائی کر سکے، اس کی خبر ابھی آئی ہے، اور ایران کی کرنسی جو ہے وہ ریکارڈ لو جو ہے اگینسٹ ڈالر جا چکی ہے، اور اس سب کے اندر بڑی تشویشناک چیزیں ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ترکی کے فارن منسٹر نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ایران نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن امریکہ جو کر رہا ہے وہ غلط ہے، اور امریکہ جس طرح سے دھمکیاں دے رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ ایران نے کہا ہم نیگوشیشن تو کریں گے، لیکن جون کے اٹیکس میں بھی امریکہ نے کہا تھا کہ بات چیت کرتے ہیں، لیکن اس کے فوری بعد ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ کے بعد ایران پہ حملہ ہو گیا، ایران کے لیے سرپرائز تھا۔ تو اس سب کے اندر ایران میں مسٹرسٹ پایا جاتا ہے الجزیرہ کے مطابق۔ ایران اپنی ساری تیاریاں کر کے بیٹھا ہوا ہے، اور اس میں ایران جو ہے اس نے کہا ہے کہ ہم انپریسیڈنٹڈ ریٹیلیشن کے لیے ہماری انگلیاں جو ہیں وہ ٹریگر کے اوپر ہیں۔ لیکن ابھی جرمن چانسلر نے بھی جو سٹیٹمنٹ دی اور باقی چیزیں بھی جو ہو رہی ہیں، یہ اس جانب ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ something very big is about to happen، اور کچھ نہ کچھ اس ریجن کے اندر امریکہ ایڈونچرزم کی طرف بڑھے گا۔ ایران نے بھی اپیرنٹلی اپنی تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کر لی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ میں۔